बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आकिब महमूद है। आज हम बात करेंगे हम सब के म्यूचुअल फ्रेंड पर। म्यूचुअल फ्रेंड क्या होता है? कोई भी दो इंसान जिनका मुश्तरका एक दोस्त हो। मैं आप लोगों को आज एक मिसाल दूंगा। आप सबका एक अच्छा दोस्त होगा, एक ऐसा दोस्त जो हमेशा आपके काम आए, जिसने आपको ज़िंदगी में हमेशा किसी मुश्किल से ज़रूर निकाला हो। यानी कि जब भी आप डिप्रेशन के फेज़ में हो, जब भी आप ज़िंदगी में एक मुश्किल मरहले पर खड़े हो, वो दोस्त आपकी मदद को आप पहुँचे। वो दोस्त आपको उसमें उस वक्त तक आपका साथ न छोड़े जब तक आप उससे निकल ना जाए। एक मुखलिस दोस्त, एक अच्छा दोस्त, जिसको आप हर मोमेंट पर, हर मुश्किल में आप उसकी तरफ देख सकें और वो आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरे। एक ऐसा दोस्त जो आपके लिए हर हद पार करने के लिए तैयार हो। आप उस दोस्त के साथ कैसा रवैया रखते हैं? यकीनन आप उससे बात भी करते होंगे, उसकी कॉल आए तो आप पहली रिंग पर पिक भी करते होंगे। इसी तरीके से उस दोस्त के लिए आपकी भी एफर्ट्स होंगे। आप भी दिन रात कोशिश करेंगे कि वो दोस्त खुश रहे। मैं आज एक ऐसे दोस्त की बात कर रहा हूँ जिस दोस्त को हम सब जानते तो हैं, मगर हमारी अप्रोच उस दोस्त के लिए ऐसी नहीं है जैसी उस दोस्त की हमारे लिए है। मैं एक और मिसाल दूंगा, फिर हम मेन बात पर वापस आते हैं। हम सब ने बचपन में गेम्स खेली है। हमें GTA बहुत पसंद थी, मुझे बचपन में बहुत ज़्यादा पसंद थी। हर गेम का एक ट्रैक होता है, एक गेम के कुछ सर्टेन लेवल्स होते हैं। लेट्स से एक IGI गेम थी, उसके मिशंस होते थे। अब मैं IGI के फर्स्ट मिशन में हूँ, तो मैं गेम में उतरा हूँ, तो मुझे नहीं पता गेम में आगे क्या होगा, कहाँ मेरे लिए ख़तरे हैं। तो मेरे लिए एक रास्ता तो ये है कि मैं किसी दोस्त से पूछ लूँ, वो बंदा जो उस गेम को पहले खेल चुका हो, उस मिशन से गुजर चुका हो, उस मिशन को क्लियर कर चुका हो। तो इसमें क्या है, आप एक एक्सपीरियंस बंदे के पास जाते हैं जो उस रास्ते से गुजर चुका होता है। वो आपको गाइड करता है कि आपने यहाँ पर ये स्टेप नहीं लेना, इससे आप खतरे में पड़ सकते हैं। फलां स्टेप लेते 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 आपका ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। यू विल बी ट्रांसफॉर्म्ड एंड इंशाल्लाह यू विल प्रोसीड टू द नेक्स्ट लेवल। इससे भी अच्छा ऑप्शन क्या है? सबसे अच्छा ऑप्शन ये है, जिस बंदे ने वो गेम डिजाइन की है, जिस बंदे ने, जो उस गेम का डिजाइनर है, द ओनर ऑफ दैट गेम, वो डिजाइन्ड, जिसने सारा कोड लिखा है उस गेम का, आप उसके पास बैठ जाए। अब उसको तो पता है नेक्स्ट स्टेप पर कहाँ खतरा है। वो आपको जितना अच्छा गाइड करेंगे इतना कोई एक्सपीरियंस बंदा नहीं कर सकता। अब मैं आता हूँ मेन बात के ऊपर। वो फ्रेंड कौन है? वो गेम का डिजाइनर कौन है? जी, मैं अल्लाह की बात कर रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हम सबका बहुत अच्छा दोस्त है। हमने अपनी मुश्किलों में अपने बैंक अकाउंट की तरफ तो देखा है, अपने किसी दोस्त को कॉल तो की है, अपनी अम्मी को आवाज़ तो लगाई है, मगर हमने मुश्किल के मौके पर अल्लाह को याद नहीं किया। हम ज़रूर कहते हैं हम मुसलमान हैं, हम ज़रूर कहते हैं कि हमारी अल्लाह के साथ बहुत अच्छी दोस्ती है, मगर हकीकत में हमने उस दोस्त को निगलेक्ट किया हुआ है। इस वक्त दुनिया में हमारे जितने बड़े बड़े मसले हैं, हमें लगता है हमारी पावर, हमारी अथॉरिटी, हमारा पैसा, हमारी एजुकेशन, हमारे लिंक्स, हमारी फैमिली हमें उस मसले से निकाल सकती है, मगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिस चीज़ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, हमें हर मुश्किल से उसने निकाला है, बचपन से लेकर अभी तक हमारी हिफाजत की है। अगर हमारे हाथ पांव सलामत हैं तो हमने बचपन में बारहा ऐसी हरकतें की हैं कि हमारे हाथ पांव टूट जाते हैं। हमने जवानी में बारहा ऐसी हरकतें की हैं कि हम दिमागी तौर पर अपना तवाज़ुन खो बैठते हैं, मगर हम ठीक हैं, हम सही सलामत हैं। इसका मतलब है कि अल्लाह ने, हमारे दोस्त ने हमें हर मोमेंट पर बचाया है, मगर हम अपने उस दोस्त को याद भी नहीं करते। मुश्किल में हम उससे पूछते भी नहीं हैं और हमारी दोस्ती भी नहीं है उसके साथ। अल्लाह ने हमें अपने एक मखलूक के तौर पर तो ट्रीट किया है, मगर जहाँ जहाँ उसने हमारा साथ दिया है वहाँ वहाँ कोई दोस्त नहीं खड़ा हो सकता। दोस्तों से, माँ बाप से, हर किसी से बढ़कर उसने हमारा ख्याल किया। मगर जब हमारे ऊपर आई कि हम अपनी खुशी में उसको याद करें, हमारी खुशी में क्या होता है? ज़बरदस्त, दिस इज़ माई अचीवमेंट, आई हैव डन दिस इज़ बिकॉज आई एम कैपेबल ऑफ डूइंग दिस। ये मेरी कैपेबिलिटी थी जिसने मुझे एनेबल किया कि मैं आज ये कर रहा हूँ। हम ये कहते हैं, ज़बान से ना भी कहें, दिल से हमें पता होता है कि हाँ, मेरी फलानी क्वालिफिकेशन थी, मेरी ये एक्सपर्टीज़ थी, ये स्किल्स थी, ये लिंक्स थे, जिसकी वजह से आज मैं इस लेवल पर हूँ। मगर हम ये नहीं कहते कि हमारा दोस्त, हमारा अल्लाह, हम अल्लाह को एज अ खालिक तो जानते हैं, एज अ मालिक तो जानते हैं, अल्लाह हमारा राज़िक है, अल्लाह ने हमें बनाया है, अल्लाह हमें पाल रहा है, मगर अल्लाह हमारा दोस्त भी है, सबसे अच्छा दोस्त है। मुश्किल में हम उसके पास नहीं जाते भी हैं तो हमने एक फर्जी कुछ दुआएं रट्टा की हुई हैं, वो दुआएं हम पढ़ते हैं और हम कहते हैं अल्लाह हमारा काम कर देगा।
ہم ایک دفعہ واقعی میں اللہ کی طرف رجوع تو کر کے دیکھیں. جس ذات نے اس دنیا کا کوڈ ڈیزائن کیا ہے, ہمیں لگ رہا ہے کہ ایک جنگ ہے, ایک پیسہ کمانے کی جنگ ہے, ایک سکسیس پانے کی جنگ ہے, ایک ٹو بی کالڈ ایز سکسیسفل پرسن کی جنگ ہے. اس جنگ میں ہم نے دوڑنا ہے, تو تب جا کر اس ریٹ ریس میں دوڑ کر ہم سکسیسفل ہو سکتے ہیں, ہمیں اس دنیا میں کامیابی مل سکتی ہے. مگر میں آپ کو اس دنیا کا ایک بہت بڑا راز بتا رہا ہوں کہ آپ اپنے دوست کے پاس جا کر ایک دفعہ یہ بات کہہ دیں کہ مجھے اس دنیا میں کامیابی چاہیے, مجھے یہ چاہیے, مجھے لگتا ہے میرے لیے یہ اچھا ہے. آپ میرے دوست کو آپ میرے لیے کیا سجیسٹ کرتے ہو؟ آپ ایک دفعہ کہہ کر تو دیکھو, اگلے دن سے اللہ خود آپ کے لیے سینیریوز کریٹ کرے گا. آپ کے دل میں آئے گا, ہاں مجھے یہ کرنا چاہیے, ہاں مجھے اب یہ کرنا چاہیے. آپ کرتے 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 ایک دن آئے گا, آپ اس پوائنٹ پر پہنچے ہوگے جب آپ کو لگ رہا ہوگا, اوہ دس از مائی ڈریم, آئی ایم لیونگ مائی ڈریم, اٹ یوزڈ ٹو بی مائی ڈریم, I remember I once prayed for it and today I'm living it. تو یہ کب پاسبل ہوگا؟ جب دنیا کا ڈیزائن جس نے بنایا ہے, جس نے دنیا کے مد و جزر جو اپنے کن سے جن کو کنٹرول کر رہا ہے, آپ اس کے پاس جائیں. اس گیم کو کوڈ کو لکھنے والا وہ ہے. جس دن آپ نے اس سے انسٹرکشنز لے کر ڈائریکٹلی آپ ان کے ہاتھ اللہ کے پاس معاملات چھوڑ دیں. واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کی باتیں انتہائی خوبصورت ہیں. ہماری جنریشن, ہم لوگ اپنے آپ کو ماڈرن تو کہتے ہیں, ہم ان لوگوں کو پرانے خیالات کا تصور کرتے ہیں, ہم ان کی باتیں نہیں سنتے, مگر ان کی بہت ساری باتوں میں ایک دنیا کے راز موجود ہیں, وزڈم موجود ہے. وہ کہتے ہیں اپنے معاملات اللہ کے سپرد کر دو اور بھول جاؤ. آپ اللہ کے پاس جاؤ اور بولو, یا اللہ آج تک میں نے آپ کے دربار میں جتنی اپلیکیشنز, جتنی خواہشات, دعائیں آپ کے دربار میں بھیجی ہیں, میں آج ان سب سے بری ہوتا ہوں. میں ان سب دعاؤں کو بھول گیا. مجھے آپ سے ان میں سے کچھ بھی نہیں چاہیے. کتنا مشکل کام ہے. ہم بچپن سے لے کے ابھی تک اپنی کتنی خواہشات اللہ کے آگے رکھ چکے ہیں. ابھی بھی کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں دل و جان سے پیاری ہیں, ہم ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. لیکن جس دن آپ اللہ کے سامنے جا کر اپنی دعاؤں میں یہ بات کر دو اور اس کے بعد آپ یہ کہو کہ یا اللہ میں آپ سے راضی ہوں, آپ میرے لیے جو پسند کرتے ہیں میں اس میں راضی ہوں, آپ مجھے وہ دے دیں جو آپ کو میرے لیے سب سے زیادہ پسند ہے. اپنے دوست پر یقین تو کر کے دیکھیں کہ وہ آپ کے لیے کیا سب سے زیادہ پسند کرتا ہے. پھر آپ زندگی میں بس طرف چلتے جائیں. اپنے ڈیسیجن میکنگ آپ نے دنیا کی, کائنات کی سب سے ایکسپیرینس, سب سے پرفیکٹ ذات کے ہاتھ میں دے دیا. اب وہ آپ کی زندگی کے فیصلے لے گا اور آپ نے صرف چلتے جانا ہے. ہمارا, میرا, آپ کا, ہم سب کا ایک میوچل فرینڈ ہے جس کو ہم نے نگلیکٹ کیا ہوا ہے. ہم نے اس میوچل فرینڈ کو دوبارہ سے اپروچ کرنا ہے, اس سے ہم نے بات کرنی ہے. وہ دن میں ہمیں 5 دفعہ کال کرتا ہے, ہم اس کی کال نہیں اٹینڈ کرتے. ہم پہلی بیل پر تو بالکل بھی نہیں اٹینڈ کرتے. جب کال آ چکی ہوتی ہے, آسان بند ہو جاتی ہے, اس کے بعد کئی ٹائم بعد جا کر ہمیں خیال آتا ہے کہ ہم نے اس کی کال کا رپلائی کرنا تھا. ہمارے پاس دعا میں ہر روز موقع ہے کہ ہم اس سے بات کریں, ہم اس کے سامنے اپنی کوئریز رکھیں. وہ ہمیں کتاب بھیج چکا ہے, اللہ کی دی ہوئی قرآن ہمارے سامنے, اللہ کی پیاری کتاب موجود ہے. آپ اپنے ذہن میں کسی بھی دن ایکسپیریمنٹ کر لیں, ایک سوال لائیں جو دنیا کا سب سے مشکل سوال ہو, ایک بہت ہی ڈیپ فلسفی ہو کوئی, آپ وہ سوچیں کہ یار مجھے اس کا جواب چاہیے, اور آپ قرآن مجید اوپن کریں, آپ رینڈملی کوئی بھی صورت اٹھائیں, اللہ کے حکم سے آپ کو اس صورت کے اندر اس کا کوئی نہ کوئی جواب ضرور ملے گا. آپ قرآن پڑھنا شروع کریں ٹرانسلیشن اینڈ تفسیر کے ساتھ. اسلام 360 ایک انتہائی اچھی ایپ ہے, آپ اس میں جائیں, ٹرانسلیشن تفسیر کے ساتھ سننا شروع کریں. آپ کو, مجھے نہیں لگتا کہ زندگی کا کوئی ایسا سوال ہوگا جو آپ لے کر قرآن اوپن کریں اور آپ کو اس میں سے اس کا جواب نہ ملے. ہم آج سب تہیہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے دوست کی طرف رجوع کریں گے, ہم اس سے بات کریں گے اور ہم اپنے معاملات اس کی طرف چھوڑیں گے. پیسہ, پاور, اتھارٹی, ایجوکیشن, بہت اچھی ڈگریاں, بہت بڑا نام ہمیں کچھ بھی نہیں دے سکتا جب تک ہمارا دوست, ہمارا اللہ رب العزت جب تک کن نہ کہیں. تو اس لیے ہم نے آج کے بعد کانشیسلی اپنے سارے معاملات اللہ کے سپرد کرنے, اور اس کے بعد ہم نے وہ دیکھنا ہے جو اللہ نے ہمارے لیے بہترین چوز کیا ہوا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.